जिगर का दुरुस्त तरीके से काम करना हमारी सेहत के लिए इंतहाई ज़रूरी है। जिगर में ख़राबी की सूरत में जो अलामात सामने आया करती हैं, हम में से अक्सर अहबाब उनको नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसकी वजह से वो इंतहाई पेचीदा अमराज का शिकार हो जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। और आज का हमारा टॉपिक जिगर के बारे में है जी के जिगर जो कि हमारे जिस्म का उज़्वे राइस है, वाइटल ऑर्गन्स है, और अल्लाह ताला ने इसके ज़िम्मे बेहद अहम आफ़ाल लगाए हुए हैं। और अगर जिगर खुद बीमार हो जाए तो पूरा जिस्म ही मुब्तलाए मर्ज हो जाता है। आज की इस वीडियो में हम जिगर में पैदा होने वाले अमराज की 3 अहम अलामात आपको बताने वाले हैं, जिनसे आप अपने जिगर से बाखबर रह सकते हैं और बर वक्त इसका इलाज करके पेचीदा अमराज से बच सकते हैं। तो ये 3 अलामात कौन सी हैं, इनके बारे में हम आगे चलकर आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ जिगर को दुरुस्त रखने के लिए आपको 2 से 3 बेहतरीन होम रेमेडीज़ भी बताएंगे, ताकि आप अपने तौर पर घरेलू सतह पर जिगर को साफ़ रख सकें और अमराज से बच सकें। तो पहले नंबर पर आप ये याद रखें कि हमारा जिगर करता क्या है। दोस्तों, हमारे जिस्म में जितने भी सेल्स पाए जाते हैं, जितने भी वाइटल ऑर्गन्स पाए जाते हैं, वो चाहे हमारा ब्रेन हो यानी दिमाग हो, हमारा हार्ट हो यानी दिल हो, या फिर ख़ुद हमारा जिगर हो, या हमारे जिस्म के तमाम जो सेल्स हों, उनकी खुराक की तैयारी जो है वो हमारे जिगर के ज़िम्मे है। दूसरे नंबर पर हमारे मेटाबॉलिज्म के बाद अमले इन्हिज़ाम के बाद, निज़ाम इन्हिज़ाम के बाद पैदा होने वाले जो फासिद मादे हैं, उनको जिस्म से खारिज करना भी जिगर की ही ज़िम्मेदारी है। और तीसरे नंबर पर हमारे खून को साफ़ रखना भी जिगर की ही ज़िम्मेदारी है। और चौथे नंबर पर हमारे खून को पतला रखना और इसे जिस्म के हर आर्गन्स तक, हर सेल्स तक पहुंचाना भी जिगर की ही ज़िम्मेदारी है। तो इन अहम तरीन अफ़ाल की बुनियाद पर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे जिस्म में जिगर की कितनी बड़ी अहमियत है। तो अब हम चलते हैं जी कि हमारे जिगर में पैदा होने वाली वो कौन सी अलामात हैं जिनकी बुनियाद पर हम अपने जिगर में पैदा होने वाले अमराज से बाखबर रह सकते हैं। तो इन अलामात में पहले नंबर पर जो अलामत आती है वो है थकावट। दोस्तों, हमने कहा कि हमारा जो जिगर है ये हमारे जिस्म के हर सेल की, हर आर्गन की खुराक तैयार करता है और इनको फराहम करता है, और अमले इन्हिज़ाम के बाद इनके फासिद मादों को भी जिस्म से खारिज करता है। हर किस्म के हार्मोन्स, हर किस्म की क़ुव्वत मदाफ़ियत की तैयारी भी हमारे जिगर के ही ज़िम्मे है। अब जब ख़ुद हमारा जिगर मुब्तला मर्ज़ हो जाएगा तो वो तमाम आर्गन्स की जो ग़िज़ा है वो दुरुस्त तरीके पर ना तैयार कर सकेगा, ना उनको फराहम कर सकेगा। और जब हमारे आर्गन्स को या हमारे सेल्स को उनकी मुतल्लिका खुराक नहीं मिलेगी या पूरी नहीं मिलेगी या उनकी सफाई नहीं होगी, तो हमारे ये जो आर्गन्स हैं, हमारे ये जो सेल्स हैं, ये कमज़ोर होना शुरू हो जाएंगे और उनमें कमज़ोरी आना शुरू हो जाएगी। और हमारा जिस्म जो है वो बग़ैर किसी वजह के थकावट महसूस करेगा, सुस्त हो जाएगा, किसी काम पे दिल नहीं करेगा। तो अगर बिला वजह जिस्म में थकावट महसूस होती है, किसी काम करने पर दिल नहीं करता, तो आपको अपने जिगर की तरफ फौरी तौर पर मुतवज्जे होने की ज़रूरत है, क्योंकि ये एक बड़ी अलार्मिंग अलामत है जो कि आपके जिगर के किसी मर्ज़ की तरफ इशारा कर रही है। दूसरे नंबर पर आती है जी मतली। दोस्तों, बग़ैर किसी वजह के मतली का आना, और ये मतली जब उस वक्त हो जब सुबह इंसान बेदार होता है, यानी खाली पेट होने वाली मतली जो है वो जिगर और गुर्दों की ख़राबियों की तरफ अहम तरीन इशारा करती है। और ये इस बात की वाज़ेह अलामत है जी कि हमारा जो खून है वो साफ़ नहीं हो रहा और उससे फासिद मादे अलग नहीं हो रहे। और सुबह जब इंसान उठता है तो खाली पेट मतली होती है, जो कि इस बात की अलामत है कि हमारे जिस्म में क्रिएटिनिन या यूरिया जो है वो बढ़ रहा है, और ये जिगर व गुर्दों की ख़राबियों की तरफ अहम तरीन निशानी है, अलामत है।
یہ دو علامات ہو گئی. اب تیسری علامت جو کہ بہت ہی کامن ہے اور جگر و گردوں کی خرابیوں کی طرف اشارہ کرتی ہے، وہ ہے جی صبح جب انسان اٹھتا ہے تو اس کی آنکھوں کے نیچے ورم ہو یا پھر پاؤں کے اوپر ورم ہو، ٹھیک ہے جی، جو کہ چلنے پھرنے سے دور ہو جائے، تو یہ بھی جگر و گردوں کی خرابیوں کی طرف اشارہ کرنے کی واضح ترین علامت ہے. تو یہ تین ایسی کامن علامات ہیں جو کہ اگر کسی انسان کے جسم میں نظر آئیں تو اس کو فوری طور پر اپنے معالج سے رجوع کرنا چاہیے. اچھا، اب اگر یہ علامات آتی ہیں تو یہ واضح نشانی ہے جی کہ ہمارا جگر جو ہے وہ درست کام نہیں کر رہا، اس کو خود جو ہے وہ صفائی کی ضرورت ہے، اس کی اپنی صفائی جو ہے وہ نہیں ہو رہی اور اس میں ٹاکسن جو ہے وہ رک رہا ہے. تو ایسی صورت میں ہم کس طرح اپنے جگر کو صاف کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے ہم مدد لیتے ہیں غذا سے. دوستو، اگر یہ تین علامات کسی مریض میں نظر آتی ہیں تو ایسی صورت میں جگر اور آنتوں اور گردوں کو صاف کرنے کے لیے پپیتا سب سے بہترین پھل ہے. 1 پاؤ پپیتا آپ صبح دوپہر شام کھائیں اور 1 ہفتے تک کھائیں. اس سے آپ کے جگر و غدود، گردوں اور آنتوں میں رکھے ہوئے جو فاسد مادے ہیں وہ خارج ہو جائیں گے اور آپ کا جگر ٹھیک ہو جائے گا اور اس کی خرابی سے پیدا ہونے والی جو علامات ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گی. غذا میں ہی جو دوسری چیز ہے وہ ہے اونٹنی کا دودھ. اگر آپ پپیتا استعمال نہیں کر سکتے یا پپیتا نہیں ملتا آپ کو تو آپ اونٹنی یعنی ڈاچی کا دودھ استعمال کریں. 1 پاؤ دودھ صبح دوپہر شام استعمال کریں اور 1 ہفتے تک استعمال کریں. اگر ایسی صورت میں آپ کو موشن لگتے ہیں تو آپ یہ دودھ کم کر سکتے ہیں، آدھا پاؤ پی سکتے ہیں یا صبح شام پی سکتے ہیں یا صرف 1 ٹائم پی سکتے ہیں. تو 1 سے 1.5 ہفتہ استعمال کرنے سے، اونٹنی کا دودھ پینے سے آپ کے جگر، گردے، آنتوں کی سارا جو ٹاکسن ہے وہ دور ہو جائے گا اور آپ کے جگر میں پیدا ہونے والی جو خرابی کی علامات ہیں وہ بھی دور ہو جائیں گی. ٹھیک ہے جی. تو اب آتے ہیں تیسرے نمبر پر. تیسرے نمبر پر آپ یہ قہوہ بھی استعمال کر سکتے ہیں اور یہ قہوہ بھی آپ کے جگر، گردوں اور آنتوں کو صاف کر کے جگر میں پیدا ہونے والی یہ جو علامات ہیں ان کو ٹھیک کر دیتا ہے. تو یہ قہوہ کن اجزاء پر مشتمل ہے؟ یہ قہوہ 3 اجزاء پر مشتمل ہے. پہلے نمبر پر ہے ٹکی املتاس، یہ آپ نے لینی ہے 5 عدد، ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پر سنا مکی ہے، یہ آپ نے لینی ہے 2 گرام. اور تیسرے نمبر پر ہے گل سرخ یعنی گلاب کے پھول، وہ آپ نے لینے ہیں 3 گرام. اور پانی آپ نے لینا ہے 1.5 کپ. 1.5 کپ پانی میں یہ تینوں چیزیں اتنی ابالیں کہ پانی 1 کپ رہ جائے تو اس کو پن چھان لیں. اور اگر آپ شوگر کے مریض نہیں ہیں تو گڑ، شکر یا پھر شہد سے میٹھا کر سکتے ہیں. اور اگر شوگر ہے تو پھر آپ بغیر میٹھا کیے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ کپ ایک خوراک ہے، ایک وقت کی خوراک ہے. ایسی ایک خوراک آپ نے صبح استعمال کرنی ہے، دوپہر کو استعمال کرنی ہے اور شام کو استعمال کرنی ہے. 15 سے 20 دن استعمال کریں تو الحمدللہ آپ کے جگر، گردے اور آنتوں کی صفائی ہو جاتی ہے، ٹاکسن کا اخراج ہو جاتا ہے اور جو مرض کی علامات پیدا ہوتی ہیں وہ ٹھیک ہو جاتی ہیں. تو دوستو، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. خود بھی سنیں اور اس کو آگے فارورڈ بھی کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں.